मुअज़्ज़ज़ सामिईन और हाज़रीन जुमा, हम और आप कुछ ही दिनों बाद एक ऐसे महीने में दाखिल होने जा रहे हैं, या एक ऐसे महीने में दाखिल होंगे जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, यानी ये वो महीना है जिसमें एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों की इबादत से अफजल है। और वो महीना रमज़ानुल मुबारक का महीना है, जिसके ताल्लुक़ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सामा रमज़ान ईमानन वहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, यानी कोई शख्स ईमान और यकीन के साथ रमज़ान के रोज़े रखता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ कर देता है। एक ऐसा महीना हमारे सामने आने वाला है, कुछ ही दिन, कुछ ही लम्हा और कुछ मिनट बाकी जैसा समझ लीजिए आप। हम उस महीने, उस मुबारक महीने के अंदर दाखिल होने वाले हैं। तो मेरे भाई, इतनी मुबारक और इतना अजीम महीना है जो हमारे सामने आने वाला है, हम उसके अंदर दाखिल होने वाले हैं, वो हमें नसीब होने वाला है। तो उसका एहतमाम भी उसी अंदाज से होना चाहिए, उसके लिए तैयारियां भी उसी लेवल पे होनी चाहिए, उसके लिए हम और आप उसी अंदाज से तैयार होना है हमें और आपको। तो आइए आज के इस खुतबे में हम ये जानते हैं कि रमज़ान से पहले क्या क्या ऐसे काम अंजाम दिए जाएं जिसके ज़रिए हमारा रमज़ान एक पुरसुकून और इबादत वाली महीना बन जाए। वो महीना जिस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस महीने के बारे में कई फजीलतें बयान की, वो तमाम तर फजीलतें हमें हासिल हो सके, उस रमज़ान के आने से पहले पहले हम क्या क्या वो काम कर सकते हैं जिसको करने से हमारा रमज़ान अच्छा गुजरे, हमारे रमज़ान की जो बरक़ात और सकनात है वो तमाम तर बरक़ात हमें मिल जाए, और उसको और जो चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वादा किया है वो हमें मिल जाए। तो आइए रमज़ान को काबिल और उसके मुकाबिल बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो करनी है वो है अपनी नीयत की दुरुस्तगी। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन की यहाँ नीयत की दुरुस्तगी के बिना कोई भी अमाल काबिल कबूल नहीं है। सल्फ़े सालिहीन कहा करते थे तअल्लमुन निय्या फ़इन्नहु अबलगु मिनल अमल, नीयत को सीखो। नीयत को सीखने के लिए कहा गया है कि अपने नीयत को दुरुस्त करना सीखो कि उसको कैसे दुरुस्त किया जाता है। ये सल्फ़े सालिहीन कहा करते थे कि अपने नीयत को सीखो, क्योंकि ये अमल से भी ज़्यादा वज़नी है। इसी तरह मुतर्रिफ इब्न अब्दुल्लाह कहते हैं सलाहुल क़ल्बि बिसलाहिल अमल, अगर किसी शख्स का नीयत सही है तो उसका अमल भी सही है। ये नीयत की अहमियत है। व सलाहुल अमल बिसिहतिन निय्या, और अमाल का सही होने के लिए शर्त यह है कि आपकी नीयत सही होनी चाहिए, है ना। जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर मिसाल के जरिए हम मुसलमानों को, हम ईमान वालों को ये बताया है कि ईमान की अहमियत के। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं इन्नमल अअमालु कल बिआ, कि अमाल जो है एक बर्तन की तरह है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मिसाल के जरिए समझाया है कि अमाल जो है एक बर्तन की तरह है। इज़ा ताब अस्फलुहु ताब अअला, अगर उसका अंदरूनी हिस्सा साफ हो तो वो चीज वो बर्तन, अगर उसका अंदरूनी हिस्सा साफ हो तो उसमें आने वाली चीज काबिल इस्तेमाल है। व इज़ा अस्फल फसद फसद आला, अगर वो अंदरूनी हिस्सा अगर उसका गदला हो, काला हो, तो उसके अंदर रहने वाली चीज कुछ भी काबिल इस्तेमाल नहीं है। इसी तरह हमारे आमाल को बताया है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल के जरिए समझाया कि अगर एक बर्तन हो और उस बर्तन का अंदरूनी हिस्सा अगर खराब हो तो उसके अंदर कितनी ही महंगी मशरूबात डाल दी जाए, कितने ही महंगे खाने या कितने ही लजीज पकवान रख दी जाए, कोई इंसान उसको खाना पसंद नहीं करेगा। उसी तरह हमारी नीयत है, हमारी नीयत कितना ही बुरा हो, अगर हम
अच्छे से अच्छे आमाल कर रहे हैं, बेहतर से बेहतर आमाल कर रहे हैं, नमाज की पाबंदी, रोजे के एहतमाम, दुआओं का एहतमाम, कुरान की तिलावत, और हमारी नीयत खराब हो, हमारी नीयत हद दर्जा खराब हो, तो वो काबिल कबूल नहीं हो सकता। इसीलिए नीयत की दुरुस्तगी जरूरी है किसी भी आमाल को, चाहे वो आमाल छोटा हो या बड़ा हो, उसकी कबूलियत की सबसे पहली शर्त नीयत की दुरुस्तगी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस जिसको अब्दुल्लाह इब्न उमर रिवायत करते हैं कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, और इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने इस हदीस को सबसे बुखारी के अंदर सबसे पहली हदीस में इसको जिक्र किया है, जबकि बुखारी का सबसे पहला बाब किताबुल ईमान है। इमाम बुखारी ने जो पहला किताब जो बांधा बुखारी के अंदर वो किताबुल ईमान है, लेकिन किताबुल ईमान के अंदर इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने नीयत का बाब लाया है, आमाल की दुरुस्तगी का बाब लाया है। क्यों? क्योंकि वो इसके जरिए से उम्मत मुस्लिमा को ये मैसेज देना चाहते थे कि नीयत की दुरुस्तगी के बगैर कोई भी आमाल काबिल कबूल नहीं। वो हदीस क्या है? इन्नमल आमालु बिन्नियात लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही इला आखिरिह। लंबी हदीस है ना, कि अमाल का दारो मदार नीयत पर है। अगर इंसान की नीयत दुरुस्त है तो उसके छोटे से छोटा अमाल भी दुरुस्त है। इसी तरह मूसा बिन याला कहते हैं, वो हुदैसा से रिवायत करते हैं और सवाल करते हुए कहते हैं कि 3 चीजें ऐसी हैं अगर आप अपनी जिंदगी में कर ले जाओ। कितनी चीजें? 3 चीजें ऐसी हैं कि अगर आप जिंदगी में कर ले जाओ तो आसमान से उतरने वाली कोई भी ऐसी भलाई नहीं है जिसमें आपका हिस्सा ना हो। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान से जितनी भी भलाई की चीजें उतारेंगे उनमें तमाम चीजों में आपका हिस्सा जरूर होगा। वो 3 चीजें क्या है? फी कलम यज़ल मिनस समाई खैरुन इल्ला मा कान लक फीहि नसीबुन तकूनु अमलकु लिल्लाह। पहली चीज जो जिक्र करते हैं कि कोई भी अमाल खालिस अल्लाह के लिए हो, कोई भी अमाल खालिस अल्लाह के लिए हो। दूसरी चीज व तुहिब्बु लिन्नास मा तुहिब्बु लिनफ्सिक, आप अपने लिए कोई भी चीज ऐसी पसंद ना करो जो अपने भाई के लिए पसंद करते हो। यानी अपने लिए जो चीज पसंद करते हो उसको अपने भाई के लिए पसंद करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्बु लिअखीहि मा युहिब्बु लिनफ्सिही, कि उस वक्त तक कोई भी इंसान कामिल मोमिन वाला नहीं हो सकता जब तक कि वो चीज अपने लिए पसंद करता है जो अपने भाई के लिए पसंद ना करे। यानी वो चीज जो अपने लिए पसंद करता है अपने भाई के लिए भी पसंद करे। और आपको याद रखना चाहिए कि मुसलमान दुनिया में बसने वाले तमाम मुसलमान भाई हैं, आपके सगे भाई है भाई नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है। तो मेरे भाइयों, जो अपने लिए पसंद करते हो वो अपने भाई के लिए भी पसंद करो। अगर आपसे कोई मशवरा तलब करता है, कोई सजेशन मांगता है, तो उसको वही चीज आप बताओ जो आप अपने लिए पसंद करते हो। तीसरी चीज जो बताते हैं वो अन तकून हाज़िहिल कसूरा मिनल हलाल, आप हलाल चीज को इख्तियार करें, आप हलाल चीज को इख्तियार करें। कसूरा के माना होता है रोटी का टुकड़ा, यानी आप हलाल चीज को इस कदर अपनी जिंदगी में लाए कि रोटी का एक टुकड़ा ही क्यों ना हो उसको भी हलाल तरीके से हासिल करने की कोशिश करें, उसको भी हलाल तरीके से हासिल करने की कोशिश करें। मूसा फरमाते हैं कि अगर ये 3 चीजें आप कर ले जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के आसमान से उतरने वाली भलाई कोई ऐसी नहीं होगी जिसके अंदर आपका हिस्सा ना हो। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के हर भलाई में आपका हिस्सा होगा। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल्लाह तय्यिबुन ला यक़बिलु इल्ला तय्यिबा, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन पाक है और पाकी को पसंद करता है। तो हमें भी चाहिए कि अपने दिल को पाक करें, अपने दिल को साफ करें, ताकि हमारे रोजे कबूल हो, हमारे रोजे, हमारे नमाजें, रोजे के जो अमाल है, तरावीह है और कुरान की तिलावत, दुआएं, अज़कार, जो भी हम रोजे में अमाल करने वाले हैं वो कबूल हो। उसके लिए शर्त ये है कि हम सबसे पहले अपनी नीयत की दुरुस्तगी करें। तो रमजान से पहले पहले अपनी नीयत की दुरुस्तगी को, अपनी नीयत की दुरुस्तगी पर जोर दें और अपनी नीयत को दुरुस्त करें कि हम रमजान कैसे गुजारना है और किस नीयत से गुजारना है। रमजान से पहले पहले जो दूसरी चीज करने के लायक है जो हमें करनी चाहिए वो है तौबा, क्योंकि बिना तौबा के अल्लाह रब्बुल आलमीन कोई चीज काबिल नहीं करता है। और तौबा की अहमियत में बस एक हदीस जिक्र करूंगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मासूम मिनल खता थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई गुनाह नहीं थे, ना अव्वल में थे ना बाद में थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई गुनाह थे ही नहीं। फिर भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि 100 दफे दिन में तौबा किया करते थे, 100 दफे। हाँ, और आज हम गुनाहों का पुतला बन चुके हैं लेकिन तौबा करने की नसीब नहीं होती है। तौबा
توبہ کی اہمیت پہ یہ بات ذکر کر دو کہ ہم نماز سے فارغ ہوتے ہیں. نماز ایک مستقل عبادت ہے. نماز کے اندر ہم خشوع خضوع کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتے ہیں, اس میں دعائیں پڑھتے ہیں, قرآن کی تلاوتیں کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں. لیکن سلام پھیرتے ہی ہمیں توبہ کرنے کا حکم دیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. جیسے ہی سلام پھیرتے ہیں ویسے ہی کہتے اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. کیوں میرے بھائی, وہاں توبہ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ کیا ہم نے کوئی گناہ کا کام کیا؟ ہمارے دل و دماغ میں یہ سما چکی ہے, ہمارے دل و دماغ میں یہ بات بیٹھ چکی ہے کہ جب ہم غلطی کریں, جب ہم گناہ کا کام کریں تبھی توبہ کریں. نہیں میرے بھائی, ابھی آپ نے نماز پڑھی ہے. نماز کیا ہے؟ عبادت ہے. عبادت کے فوراً بعد توبہ کر رہے, کیا مسئلہ ہے؟ آپ نے گناہ کا کام تو نہیں کیا نا, لیکن توبہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہم نے نماز ویسی نہیں پڑھ سکے, یا ہمارے نماز کے اندر کچھ غلطیاں رہ گئی ہو, کمی رہ گئی ہو, خشوع خضوع میں کمی رہ گئی ہو, اس کے ذریعے سے اللہ سے معافی مانگنی ہے. تو توبہ ہماتن ہر وقت کرنی ہے, اور توبہ ایسے ہی نہیں کرنی ہے, اس کے کچھ شروط ہیں. آئیے میں مختصر انداز میں اس کے کچھ شروط ہے وہ ذکر کر دیتا ہوں. توبہ کی جو سب سے پہلی شرط ہے وہ نیت کی درستگی ہے, جو میں اوپر بول چکا ہوں, اوپر گزر چکا ہے کہ نیت کو درست کرے کسی بھی اعمال کے لیے. توبہ کی جو دوسری شرط ہے اخلاص, اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے توبہ کرے. ایسا نہیں کہ ہم نے جو ہے کسی سے معافی مانگنی ہے, اللہ سے معافی مانگنی ہے, ایسے مانگ لیا چلو اللہ توبہ توبہ, ایسے نہیں ہوتا میرے بھائی. اخلاص کے ساتھ توبہ کرے, یہ دوسری چیز ہے جو اوپر گزر چکی ہے. تیسری چیز, اور یہ شرط ہے, کسی بھی کوئی بھی انسان اگر توبہ کرتا ہے تو اس کے لیے شرط ہے کہ ان چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھے, ورنہ اس کا توبہ کا کوئی اثر نہیں ہوگا, نہ ہی اس کا توبہ قبول ہوگا اور نہ ہی اس کو توبے کا کچھ فائدہ ملے گا, ہے نا. تیسری چیز اعتراف کرنا. اعتراف کرنا اللہ رب العالمین کے سامنے اگر آپ توبہ کرتے ہیں تو اس چیز کا اعتراف کرے کہ اللہ ہم سے گناہ ہو چکا ہے, اللہ تو معاف کر دے. اعتراف کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان العبد اذا اعترف بذنبه ثم تاب الى اللہ, جب انسان اللہ رب العالمین کے سامنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے تاب اللہ علیہ, اللہ رب العالمین اس کو توبہ کو قبول کرتا ہے. تو تیسری چیز جو توبہ کی شروط میں سے ہے وہ یہ ہے کہ آپ اعتراف کریں, جو آپ نے گناہ کا کام کیا ہے وہ اللہ کے سامنے قبول کرے کہ اللہ میں نے فلاں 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 گناہ کیا ہے, یا اللہ تو معاف کر. یہ تیسری چیز ہے. چوتھی چیز بدعات کا مرتکب. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے, اللہ جیسے کہ ہر خطبے میں پڑھا جاتا ہے کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار, کہ ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. یہ ہر خطبہ جمعہ میں پڑھی جاتی ہے, اور آپ کو یاد رہنا چاہیے کہ بدعتی کا توبہ قبول نہیں ہے. اب بدعت کیا ہے؟ بدعت وہ چیز ہے کہ جو اسلام میں قرآن و سنت میں جو چیز موجود نہ ہو اور اس کو دین سمجھ کر, اس کو اسلام سمجھ کر اپنایا جائے اور کیا جائے, اس کو بدعت کہتے ہیں. جیسا کہ کچھ دن قبل ہمارے سامنے سے ایک دن گزرا جس کو شب برات کا نام دیا جاتا ہے. واللہ مسلمانوں نے اس دن کو خاص بنانے کے بجائے اتنا نیچے گرا جا چکا ہے, نیچے گرا دیا ہے کہ غیر مسلم بھی دیکھ کے شرماتے ہیں. جو انسان اللہ کو نہیں مانتا, اللہ کے رسول کو نہیں مانتا, وہ بھی شرماتا ہے کہ یہ کام مسلمان کر رہا ہے. قبرستان کو پارک بنا دیا جاتا ہے, قبرستان کو میلہ بنا دیا جاتا ہے, اور اس میں تمام تر عبادتیں جو مناسب سمجھتے ہیں, نیکی سمجھ کے کرتے ہیں, وہ تمام تر چیزیں بدعات ہے, خرافات ہے. اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک ایسا کوئی چیز ہے ہی نہیں 15 شعبان کے تعلق سے. لیکن ہماری مسلم سوسائٹی میں بڑے دھوم دھام سے راتوں کو جاگا جاتا ہے, خصوصی عبادتیں پلان کی جاتی ہیں, اس کے لیے خصوصی نمازیں پڑھی جاتی ہیں, قرآن کی تلاوتیں کی جاتی ہیں, قبرستان میں جا کر قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ, ہے نا. یعنی گھر کے اندر قرآن کی تلاوت کرنی ہے, لیکن ہمارا مسلمان بھائی آج قبرستان میں جا کے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. یہ تمام تر بدعتیں ہیں. اگر کوئی شخص ان بدعتوں کا مرتکب ہے اور وہ توبہ کرتا ہے تو اس کی توبہ اللہ رب العالمین قبول نہیں کرے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ان اللہ استجر التوبہ عن کل صاحبہ بدعہ, یعنی اللہ رب العالمین ہر کسی کا توبہ قبول کرے گا, ہر کسی کا,
चाहे वो दुनिया का कितना बड़ा गुनहगार क्यों ना हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा को कबूल करेगा। लेकिन बिदाती की तौबा को अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल नहीं करेगा। ये चौथी शर्त है कबूलियत तौबा के लिए। पांचवी शर्त तौबा के बाद गुनाह को छोड़ देना। अक्सर ऐसा होता है हम गुनाह कर लेते हैं और तौबा कर लेते हैं, फिर वही गुनाह को रिपीट करते हैं। अल्लाह को ये चीज़ पसंद नहीं है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे तौबा को कबूल नहीं करता। हमें चाहिए जिस गुनाह के लिए हम तौबा करते हैं उस गुनाह को कुल्ली तौर पर छोड़ दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इन्नल अब्द इज़ा अख्तअ खतीअतन नुकितत फी क़ल्बिही नुक्ततुन सौदा, कि अगर कोई इंसान तौबा करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके दिल में एक सियाह धब्बा डाल देता है, यानी उसके दिल में एक सियाह डॉट आता है। अगर इंसान उसी तरह तौबा करते रहता है तो उसका दिल पूरा का पूरा सियाह हो जाता है, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन उस दिल पर मोहर मार देता है, यानी फिर उसको तौबा की तौफीक नहीं होती, उसको गुनाह छोड़ने की तौफीक नहीं होती। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़इज़ा हुवा नज़अ वस्तग़फ़र वताब सक़िल क़ल्बुहु व इन आद ज़ीद फ़ीहि हत्ता तालु क़ल्बुहु, कि अगर वो इंसान तौबा करता है, उस गुनाह को छोड़ देता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस काले डिब्बे को दिल से ज़ाइल कर देता है। और अगर तौबा नहीं करता है या तौबा करता है उस गुनाह को नहीं छोड़ता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस काले डॉट को वहां से ज़ाइल नहीं करता, यहाँ तक कि उसका पूरा दिल सियाह हो जाता है। जब इंसान का दिल सियाह हो जाता है फिर उसको अच्छाई और बुराई की तमीज़ नहीं रहती। इसीलिए आप देखेंगे कि हमारे मुआशरे में जो बिदात का मुर्तकिब होते हैं, गुनहगार होते हैं, गुनाहों में शराबोर रहता है, वो तमाम तर गुनाह आप अंजाम देता है, वो अपने आप को मुसलमान तो कहता है लेकिन दुनिया का कोई ऐसा गुनाह नहीं जो अंजाम नहीं देता है। उसके सामने अगर भलाई की बात करें, आप हिदायत की बात करें, उसको समझाने की कोशिश करें तो आपको झिझोड़ता है, आप ही को बुरा भला कह देता है ना। उसके सामने जब भलाई की बात करेंगे तो वो कहता है फला आदमी तो ऐसा कर रहा है, उसको जाके समझाओ, उसको समझाओ, जबकि आप उसको समझाने गए। तो ये असर होता है दिल काले होने का, है ना। अगर किसी का दिल जांचना है तो इस तरह जांचे कि अगर उसके सामने कोई भलाई की बात करे तो वो उसको कबूल करे। जब तक इंसान के अंदर भलाई की बात कबूल करने का सलीका है, कबूल करने का जज्बा है, तब तक समझो कि उसका दिल कुछ ना कुछ सही है। अगर वो भलाई की बात को सुनना भी पसंद नहीं करता, अमल तो दूर की बात, तो आप ये समझिए कि उसका दिल मुकम्मल काला हो चुका है। कबूलियत शर के लिए पांचवी चीज शर्मिंदा होना, निदामत होना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने शर्मिंदा होना कि अल्लाह गुनाह हो चुका है, अब मुझे माफ कर दे, मैं शर्मिंदा हूं। और हकीकी माने में शर्मिंदा होना आप इसी तरह समझ ले सकते हैं कि अगर किसी सामने किसी से आपकी मुठभेड़ हो जाए और गलती आपकी हो, आप उसको आगे से सामने से सॉरी बोल दें तो वो सामने वाला भी उसका नुकसान होने के बावजूद भी वो नरम पड़ जाता है, वो आपको माफ कर देता है। लेकिन आप गलती करते हुए अकड़ जाए और अपने आप को बड़ा बनाने लगे तो सामने वाला भी अकड़ता है और मामला खराब हो जाता है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने भी आप आज़िज़ी इंकिसारी के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन के हवाले कर दे अपने आप को। अल्लाह रब्बुल आलमीन गफूर रहीम है, माफ़ करने वाला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अन-नदम अत-तौबा, यानी शर्मिंदगी ही तौबा है। इसी तरह आज़्म मुसम्मन करना, है ना, पुख्ता इरादा करना कि हम आइंदा इसी गुनाह को अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने अंजाम नहीं देंगे। तौबा कबूल होने के बाद ये सातवीं शर्त यह है कि इंसान गरगराहट से पहले तौबा कर ले। इंसान की गरगराहट कब आती है? अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, वल्तफ़तिस साक़ बिस्साक़, कि जब इंसान की दो पिंडलियां आपस में मिला दी जाए उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा कबूल नहीं करता। जब इंसान का मौत वाक़े होता है पैर की तरफ से और उसके बाद जब गरगराहट आती है उसके बाद अगर कोई इंसान तौबा करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी तौबा को कबूल नहीं करता। तो हम और आपको चाहिए कि गरगराहट से पहले पहले अपने गुनाहों की तौबा कर ले, है ना। तो ये तौबा के कुछ शुरूत थे। रमज़ान से कब्ल करने वाली तीसरी चीज़ जो है वो दिल की सफाई, है ना, दिल की सफाई करनी है ना। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से सवाल किया गया रोज़े के ताल्लुक से कि आप लोग रोज़ा आने से पहले पहले क्या किया करते थे, है ना। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से पूछा गया, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा गया, कैफ़ नस्तक़बिलु रमज़ान, कि आप लोग रोज़ा का इस्तकबाल कैसे करते थे, रोज़ा को जो वेलकम कैसे करते थे, या फिर रोज़े की तैयारियां कैसे करते थे। वो कहते हैं, क़ाल मा काना अहदुना यजतरी अला इस्तक़बालिल हिलाल फ़ी क़ल्बी ज़र्रतुन हिक़दुन अला अहदिन मिनल मुस्लिमीन, के हम मुसलमान यानी सहाबाए कराम रमज़ान का चांद देखने के बाद
کسی کے ہمت نہیں ہوتی تھی کہ اس کے دل کے اندر ذرے برابر بھی کسی کے لیے کینہ ہو، کپٹ ہو، کسی کے لیے دشمنی ہو. اور آج ہم سالوں سال دشمنی میں گزار دیتے ہیں. رمضان میں تمام تر لڑائیاں بھی کرتے ہیں، آپس میں لڑائیاں کرتے ہیں، جھگڑے کرتے ہیں. رمضان میں گالی گلوچ کا اہتمام کرتے ہیں اور بڑے شوق زور و شور سے دیتے ہیں ایک دوسرے کو گالی، اور لہو لعب میں ملوث رہتے ہیں. جبکہ صحابہ اکرام کا یہ معمول تھا ذرۃ حقدہ، کہ دل کے اندر ایک ذرے برابر بھی ہمارے لیے بدگمانی یا پھر کسی کے تعلق سے رنجش نہیں ہوتی تھی. یہ رمضان کا اہتمام تھا اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اسی طرح سے اہتمام کریں. چوتھی چیز جو ہمیں رمضان کے قبل کرنی چاہیے وہ ہے اپنے زبان کو کم بولنے کی عادت. ہم بہت زیادہ بولتے ہیں آج کل، ہم بہت زیادہ بولتے ہیں، سنتے کم ہے، ہر معاملے میں بولتے ہیں، جہاں ضرورت نہیں وہاں بھی بول پڑتے ہیں. اور تبصرے لمبے لمبے گھنٹوں تک ہم دنیا میں تبصرے کیا کرتے ہیں. ٹھیک ہے عام دنوں میں تو کرتے ہیں، رمضان کے مہینے میں اپنے زبان کو خاموش رکھنے کے عادی بنائے. صحابہ اکرام کا معمول تھا. صحابہ اکرام کیا کرتے تھے؟ صحابہ اکرام فرماتے ہیں کانوا اذا صاموا جلسوا فی المجلس. جب ہم رمضان کے اندر ہوتے تھے تو مسجد میں بیٹھ جایا کرتے تھے، اور آنے والا کہتے تھے کہ ابھی تک تم مسجد میں ہی بیٹھے ہو، تو وہ جواب دیتے تھے نحفظ صیامنا ولا نغتاب احد، کہ ہم اپنے رمضان کی حفاظت کر رہے ہیں، ہم غیبت سے بچنے کے لیے مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں. اور آج ہمارا المیہ کیا ہے؟ ہم فونوں میں وقت کو گزارتے ہیں، ریلز میں وقت کو گزار دیتے ہیں، سوشل میڈیا پہ وقت کو گزار دیتے ہیں. خدا را اپنی عادتوں کو بدلو اور رمضان کا استقبال کیا کرو، رمضان کو اس کی اہمیت کے نظر سے دیکھا کرو. یہ رمضان کوئی معمولی مہینہ نہیں ہے کہ آیا اور چلا گیا. نہیں میرے بھائی، یہ اللہ کی رحمتیں اور برکتیں اور سعادتیں لیتے ہوئے آتی ہے. ہمیں اس میں لوٹنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس سے حاصل کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ وقت کو پاس کرنے کی ضرورت ہے. بس اوقات سننے ملتا ہے نوجوانوں کے اندر کہ چلو ٹائم پاس کرتے ہیں، گیم کھیلتے ہیں، لوڈو اور تمام تر گیم کا انتظام کیا جاتا ہے رمضان کے خاص طور پر. یہ بڑی ہی شرمندگی کی بات ہے اور ہمیں ان سب چیزوں سے بچنی چاہیے. پانچویں چیز، وقت کی قدر کرے. اللہ رب العالمین نے وقت کو بڑی ہی اہمیت کے حامل نظر سے دیکھا ہے اور ہمیں بھی اس نظر سے دیکھنا چاہیے اور ہر وقت کو ہر میدان پہ جو ہے اس کو استعمال کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اغتنم خمسا قبل خمس شبابک قبل حرمک، کہ پانچ چیزوں پر فوقیت دو. یعنی 5 چیزیں ایسی ہیں کہ اس کو اس کے آنے سے پہلے غنیمت سمجھو. وہ کیا ہے؟ وصحتک قبل سقمک. پہلی چیز یہ ہے کہ صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھو. آپ کے پاس صحت ہے تو ایسے کام مت کیا کرو کہ جس کے ذریعے آپ بیمار پڑو. دوسری چیز وغناک قبل فقرک. اگر آپ کے پاس مال ہے تو اس کا صحیح استعمال کیا کرو، یہاں تک کہ آپ فقیر ہو جاؤ. مال بھی اللہ رب العالمین کی بڑی اچھی نعمت ہے، اس کو استعمال کرنا چاہیے اچھے طریقے سے. مال کمانے کے لیے اللہ رب العالمین نے منع نہیں کیا ہے، لیکن میں نے پیچھے بتایا نا کہ روٹی کا ایک ٹکڑا بھی ہو اس کو حلال طریقے سے حاصل کیا کرو، اور حلال طریقے سے حاصل کرنے کے بعد اس کو استعمال کیا کرو. حرام کی کوئی بھی چیز اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو آپ کے نیک اعمال قابل قبول نہیں ہے، اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا ہے نا. تو یہ وقت کی اہمیت ہے. وہ فراغ قبل شغلک، فارغ وقت کو مشغول ہونے سے پہلے جو ہے غنیمت سمجھو. وہ حیات کا قبل موتک، اور اپنی زندگی کو، اپنے حیات کو موت سے پہلے غنیمت سمجھو کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو زندگی دی ہے، رمضان المبارک کا مہینہ نصیب کیا ہے، اس کے ذریعے سے جتنا زیادہ ہو سکے فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرو. اور چھٹی اور آخری چیز کہہ کے میں اپنی بات ختم کروں گا کہ ثواب کی امید رکھا کریں. ثواب کی امید رکھا کرے. آپ جو بھی اعمال کرتے ہیں اللہ رب العالمین سے امید رکھیں کہ اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے مجھے ثواب دے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ اگر کوئی شخص رمضان ایمان اور یقین کے ساتھ رکھتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیتا ہے. معزز سامعین، یہ تھی چند باتیں جو رمضان سے پہلے ہمیں کرنی چاہیے. ہمیں اعمال کی درستگی کے لیے سب سے پہلی چیز نیت کی درستگی، توبہ کریں اور تمام تر چیزیں جو ہے وہ کریں.
رمضان کی تیاری یا پھر رمضان میں داخل ہونے کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ اپنے گھروں کو صاف کرے، اچھے سے اچھے کھانے پکوان بنانے کے انتظام کریں، یا پھر جو ہے تمام کی جو ہے شاپنگ کیا کریں. یہ تیاری نہیں ہے، یہ تو فروعی ہے، یہ تو دنیاوی چیزیں ہیں. اصل چیزیں وہ ہے جو دل سے جڑتی ہے، آپ کے اعمال سے جڑتی ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں کہ اللہ ہم سبوں کو رمضان المبارک کا مہینہ نصیب فرما، ان میں جو نیک اعمال ہیں ان کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں تمام تر برائیوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرما، اور رمضان کی تمام تر بھلائیاں ہمیں نصیب فرما. آمین. وآخر دعوانا